वेलकम बैक। पीपल्स पार्टी का नून लीग के गढ़ लाहौर में जलसा। चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो का हल्का एनए 127 के अवाम से धुआंधार खिताब। कहा, नून लीग पीटीआई से इंतकाम ले रही है। हमने नून लीग का जुल्म सहा है। जब किसी पर जुल्म हो तो खानदान पर क्या गुजरती है जानता हूँ। नहीं चाहूंगा किसी को भी ऐसे जुल्म से गुजरना पड़े। पीटीआई के कारकुन मेरा साथ दें, इंतकाम की सियासत दफन कर दूंगा। लाहौर पर कभी कोई शोबाज तो कभी कोई वसीम अकरम प्लस मुसल्लत किया जाता है। क्या लाहौर की किस्मत में इन्हीं को बार बार मुंतखब कराना लिखा है? जो दहशतगर्द दोबारा सर उठा रहे हैं, सुन लो, मैं वो सर काटूंगा। साहब को कह के थक गए थे, सियासत करो। गालिम गलोच सियासत नहीं होता। न सियासी मुखालफीन को जेल में डालना सियासत नहीं है। मैं उनके कारकुन से आज बात करना चाह रहा हूँ जिस दहशत से नून लीग इनसे आज इंतकाम ले रहे हैं। मैं नून लीग के जुल्म से गुजरा हूँ। जो जुल्म मैंने देखा है, मेरे खानदान ने देखा है, मैं नहीं चाहूंगा कि किसी भी सियासी कारकुन इस जुल्म से गुजरना पड़े। मैं आपसे अपील करता हूँ, इस इलेक्शन में आप तीर और शेर का मुकाबला है। आए मेरे साथ दे, मैं इस इंतकामी सियासत को दफन कर दूं। और वो जो दहशतगर्द एक बार फिर अपने सर उठा रहे हैं, सुन लो, मैं वो सर काटूंगा। कहा जाता है कि लाहौर पाकिस्तान का दिल है, मगर इस वक्त पाकिस्तान का दिल टूटा हुआ है। हम आए हैं ताकि हम एक बार फिर इस लाहौर को खड़ा करें। ये हम पे तंज करते हैं कि आपका तादाद कम है, क्यों लाहौर आए हो? उनको जरा समझाएं कि ये लाहौर मेरा है, उनका नहीं है। इन पे कभी कोई शोबाज मुसल्लत किया जाता है तो कभी कोई वसीम अकरम प्लस मुसल्लत किया जाता है। क्या लाहौर की किस्मत में ये लिखा हुआ है कि इन्हीं चेहरों को हमने बार बार मुंतखब करवाना है? बाग़े जिन्ना में इस वक्त एमकेएम पाकिस्तान का जलसा जारी है, जिससे मुस्तफा कमाल खिताब कर रहे हैं। तो हम लाहौर को कराची जैसा बना देंगे, नहीं बोल सकते। मजमा जलसा छोड़ के भाग जाएगा, आग लगा देगा जलसागाह को, क्योंकि लाहौर वालों को पता है कि अगर लाहौर कराची जैसा बन गया तो रोजाना गटर में गिरकर बच्चे मरेंगे। लाहौर वालों को पता है कि अगर लाहौर कराची जैसा बन गया तो पीने का पानी खरीद कर पीना पड़ेगा, कचरा उठेगा नहीं, सिस्टम चलेगा। सिस्टम अपनी जमीनों के कब्जे छुड़ाने के लिए करोड़ों रुपए देने पड़ेंगे। कोई छत बगैर रिश्वत के नहीं डाली जा सकती। सारे ऐसे चोज लाहौर में फिर पैसे देकर लगेंगे। इसलिए 15 सालों की हुक्मरानी के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ये नहीं कह सकते पूरे पाकिस्तान में जाकर के पाकिस्तान वालों, लाहौर वालों, कोयटा वालों, कराची वालों, हम पिशावर वालों, हमें वोट दो, हम लाहौर को, पिशावर को कराची जैसा बना देंगे। नहीं कह सकते, क्योंकि तुम्हारे दौर में आज मेरे शहर में गटर में गिरकर बच्चे गिर मर रहे हैं। दुनिया चांद पर जा रही है और तुम गटर का ढक्कन नहीं लगा सके 15 सालों में। अरे हम हैं, हम एमकेएम कह सकती है पूरे पाकिस्तान में जाकर, ए सिंध वालों, ए पाकिस्तान वालों, हमें वोट दो, हम पूरे पाकिस्तान को ऐसा बना देंगे जैसा 2005 से 2010 तक हमने कराची को बना के दिखाया था। हम कह सकते हैं दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में हमने उसको शामिल करके दिखाया था। हम कह सकते हैं, आप नहीं कह सकते, आप नहीं कह सकते। हम आज की एमकेएम, हमने ये मुसव्विदा बनाया है। हम तुम्हारी हुक्मरानी
تمہارے محلوں سے نکال کر پاکستان کی غریب عوام کی دہلیز پر لے کر جانا چاہتے ہیں. اس کا یہ مسودہ ایم کیو ایم کا ہے. جس کو ایم کیو ایم کی حمایت چاہیے اس کو اس مسودے کی تائید کرنی پڑے گی. آج کی یہ ایم کیو ایم 10 نکاتی 20 نکاتی 50 نکاتی پروگرام ایجنڈا نہیں دے گی. 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے اور وہ یہ کہ آئین میں 3 ترامیم چاہتے ہیں. اختیارات اور وسائل محکمے آئین میں لکھ دو لوکل گورنمنٹ کے. این ایف سی ایوارڈ جس طرح جہاں سے مل رہا ہے صوبے کے ڈسٹرکٹ کو وہیں سے پیسے دو. اور جب تک لوکل گورنمنٹ کا الیکشن نہیں ہوا ہے اس وقت تک ملک میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے. اس سے کیا ہوگا؟ ہم لاڑکانہ والوں کو کہتے ہیں, ہم پنجاب والوں کو کہتے ہیں جس کو ووٹ دینا ہے دو, لیکن ان سے مانگو یہ جو ایم کیو ایم کہہ رہی ہے. جس کو ووٹ دینا ہے دو, لیکن اپنے ووٹ دینے والوں سے یہ مانگو جو ایم کیو ایم ہے. اب ان سے پانی مت مانگو, پانی کا اختیار مانگو. ان سے دوا مت مانگو, دوا کا اختیار مانگو. ان سے اسکول مت مانگو, اسکولوں کا اختیار مانگو. ان سے روڈ مت مانگو, اپنے علاقے کے محلے کے رہنے والے کے پاس اختیار مانگو. ایم کیو ایم اسی لیے کہتی ہے کہ اختیار سب کے لیے, یہ ہمارا منشور ہے. ہم وزیر اعظم ہاؤس سے, وزراء اعلیٰ ہاؤس سے اختیارات اور وسائل نکال کر ایم کیو ایم انشاءاللہ تعالی پورے پاکستان کے دروازوں پر, لوگوں کے دروازوں پر لے کر جانا چاہتی ہے, لے کر جائیں گے. اس شہر میں بہت تجربے ہو گئے. 15 سالوں سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, پینے کا پانی آتا نہیں ہے, سیوریج کا پانی جاتا نہیں ہے. 4 سالوں سے پی ٹی آئی کی حکمرانی رہی, ٹکے برابر کا کام یہاں پر نہیں ہوا. آخری دفعہ یہ شہر ایم کیو ایم کے ہاتھوں سے بنا تھا. انشاءاللہ تعالی سارے تجربات سے گزر کر یہ شہر دوبارہ وقت آ گیا ہے کہ ایم کیو ایم والوں کے ہاتھوں سے بنے گا. ان نمائندوں کو جن کو آپ نے ابھی دیکھا ہے, ان کو انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو ووٹ دے کر کامیاب بنائیں گے. بولو بناؤ گے کراچی والے؟ بولو 8 فروری کو ایم کیو ایم کو ووٹ دو گے انشاءاللہ؟ پتنگ پہ مہر لگاؤ گے؟ تو بس پورے جہاں جہاں آواز جاری ہے میری, جو اس پنڈال سے باہر ہے, جو اس پنڈال میں ہے, اے ساتھیوں, میری ماں بہنوں بزرگوں, اے میری ماں بہنوں بزرگوں, 15 دن رہ گئے ہیں. بند بنا کر سو مت جانا. دریا آخر دریا ہے, ان کے پاس بہت پیسے ہیں. سب کارکن بن جاؤ 15 دنوں کے لیے اور اپنے اپنے گھروں میں یونٹ آفس کھول لو. اپنے اپنے گھروں میں یونٹ آفس کھول لو. سب اپنے اپنے گھروں میں یونٹ آفس کھول لو. سب کارکن بن جاؤ, اپنے اپنے گھروں میں یونٹ آفس کھول لو. میری مائیں بھی بہنیں بھی ووٹر لسٹیں منگائیں, اپنے خاندان کے ووٹ جمع کریں, اپنے پڑوسیوں کے ووٹ جمع کریں, اپنی گلیوں کے ووٹ جمع کریں. ایم کیو ایم کے کارکن کا انتظار مت کرو, سب ایم کیو ایم کے کارکن بن جاؤ. سب 15 دنوں کے لیے, صرف 15 دنوں کے لیے ایم کیو ایم کے کارکن بن جاؤ اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس قوم کو, شہر کو آزاد کرا دو. یہ آزادی صرف کراچی والوں کی نہیں ہے, یہ آزادی لاڑکانہ والوں کی بھی ہے, یہ آزادی پنجاب والوں کی بھی ہے, یہ آزادی بلوچستان اور یہ آزادی خیبر پختونخوا والوں کی بھی ہے. یہ کراچی لیڈ کرے گا سارے مظلوموں کو. ایم کیو ایم کا جھنڈا پکڑ کر کراچی لیڈ کرے گا انشاءاللہ تعالی. اس دفعہ کا الیکشن کراچی سے لے کر سوراب گوڑ سے لے کر کماڑی تک ایم کیو ایم کے جھنڈے ہی جھنڈے ہوں گے, نمائندے جیتیں گے انشاءاللہ تعالی. گھگر پاٹک سے لے کر انشاءاللہ تعالی ملیر کے گوٹھوں تک ایم کیو ایم یا ایم کیو ایم ہوگی انشاءاللہ تعالی. بولو تیار ہو, تیار ہو, تیار ہو. کراچی, کراچی, آئی لو یو. آپ کو بتائیں کہ اس وقت باغ جناح میں ایم کیو ایم پاکستان کا جلسہ, جس سے مصطفیٰ کمال خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا ہے کہ کراچی کا ووٹ ایم کیو ایم پاکستان کا ہے, پتنگ کا ووٹ ہے. پیپلز پارٹی لندن سے 2 ارب بھیج کر بائیکاٹ کی کال کرائے گی. آج کے جلسے نے پیپلز پارٹی کے RO کو ناکام بنا دیا. آپ میری آواز سے آواز ملا کر 3 نعرے لگائیے. نعرے متحدہ, نعرے متحدہ, نعرے معاہدے. اب آپ کی
प्रेसिडेंट पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बगावतों के दरख्शा अलम उठाए हुए, जिगर की ताक में शम्मे मुबी जलाए हुए, हमारी राह में जो भी आए दिल को मार के आए, शबे दराज गमे बेकरार गुजार के आए, गले से तौके जमा और मका उतार के आए और बड़ों बड़ों को बबांगे दाल पुकार के आए कि बहुत चाह तलब है, राहे वफा अपनी के इंतहाए जुनू से है। इब्तिदा अपनी वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, मेरी माँ बहनों, बेटियों, दोस्तों, भाइयों, अजीज तेरी की साथियों, अस्सलाम वालेकुम। ऐलान कराची, तुम्हें सलाम कराची, अस्सलाम वालेकुम कराची, कि तुमने कौम की इज्जत रख ली, तुमने कौम की इज्जत रख ली। आज वादा था एमक्यूएम के कारकुनों का कि 8 फरवरी को नहीं 21 जनवरी को फैसला आएगा। आज फैसले पे मोहर लग गई है। कराची, अस्सलाम वालेकुम, आप पर सलामती हो, अल्लाह की आप पर सलामती हो। सलामत रहे ता कयामत रहे। कराची की सलामती का मतलब, कराची की सलामती का मकसद पाकिस्तान की सलामती है। कराची की सलामती पाकिस्तान की सलामती की जमानत है। पाकिस्तान की खुशहाली कराची की खुशहाली की बदौलत है। कराची और पाकिस्तान लाजिम और मलजूम है। लिहाजा जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है उस पर वाजिब है कि कराची से भी मोहब्बत करे। जो पाकिस्तान का खैर खा है वो कराची का भी गमखार होगा। और हम भी कराची से इसलिए मोहब्बत करते हैं कि हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। हम कराची की परवाह इसीलिए करते हैं कि हम पाकिस्तान की परवाह करते हैं। और कराची ने आज अपना हक अदा कर दिया है। पाकिस्तान ने आज, कराची ने पाकिस्तान के तमाम गरीबों के लिए एक नई उम्मीद की किरण पैदा कर दी है। आज हम यहाँ इसलिए आए हैं, मज़ार कायदे आज़म पर, कायदे आज़म के रूबरू पाकिस्तान, बानिए पाकिस्तान, बाबा कौम के रूबरू हम आज इसलिए आए हैं कि हम अपने एक वादे, एक इरादे, एक नारे की तजदीद कर सके और लाखों के मजमे की गवाही के साथ कर सके कि पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान बचाएंगे। कराची, लो हम आ गए हैं, इस मुल्क के बेटे, इस मुल्क के वारिस, तुम्हारे निगहबान और पासबान। और हम आ गए हैं पहले से ज्यादा मुनज्जम, पहले से ज्यादा मजबूत, मुतहरिक, मुस्तैद और तुम्हारे हुकूक की नई और ताज़ा जद्दोजहद के लिए। कराची ने आज अपना हक अदा कर दिया है और हम आज अपने वादे को, हम आज एक नया वादा और इरादा कर रहे हैं कि हम पाकिस्तानियों के हवाले करेंगे। कराची हम आ गए हैं
ہاں ہم آ گئے ہیں، لوگ ہم آ گئے ہیں. جب ہم آتے ہیں تو جذبے اور نکھر جاتے ہیں، کیونکہ ہم اپنے ہاتھوں پہ سر لے کے آتے ہیں. جب ہم آتے ہیں تو حاکم وقت بگڑ جاتے ہیں. اب ان کے بگڑنے کا وقت بھی ختم ہو گیا ہے. آج کراچی نے ایک حد فاصل قائم کر دی ہے. وقت آ گیا ہے صف بندی کا، نئے معرکے کا، مورچے تعمیر کرنے کا، ایک نئی جنگ کرنے کا، ایک صف بندی کرنے کا، جس کے ایک طرف 75 سال سے پاکستان پہ قابض غاصب ظالم حکمران ہے، دوسری طرف پاکستان کی عوام ہے. میں مبارکباد دیتا ہوں کراچی کی عوام کو، پورے پاکستان میں بسنے والے حق پرستوں کو، کہ آج کے جلسے نے پاکستان کے اندر عوام کی حکمرانی کے ایک نئے اور تازہ خواب کو تعبیر دی ہے. انشاءاللہ تعالی اب ہم دیکھ پا رہے ہیں وہ منظرنامہ. ہم نے ایک نئی صف بندی، ایک طرف ظالم ہے، دوسری طرف مظلوم ہے، ایک طرف حاکم ہے، دوسری طرف محکوم ہے، ایک طرف 2200-2300 خاندان ہے، دوسری طرف 22-23 کروڑ عوام ہے. ایک طرف مراد یافتہ طبقہ ہے، دوسری طرف ایک طرف ظلم ستم طبقہ ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس جنگ میں پاکستان کی عوام کی جیت ہوگی. ہمارا اب منزل دیکھ پا رہے ہیں. سنو آواز دے رہی ہے منزلیں، راہیں پکار رہی ہیں. چلو کہ منزل بلا رہی ہے، سنو کہ راہیں پکارتی ہیں. گزر گیا تیرگی کا موسم، فصیل شب بھی بکھر گئی ہے. جو رات چھائی تھی راستوں پر وہ اپنی موت آپ مر گئی ہے. صدا یہ یزدہ کی آ رہی ہے، چلو کہ منزل بلا رہی ہے. خالد مقبول صدیقی اس وقت جلسے سے خطاب کر رہے تھے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ وعدہ تھا 8 فروری کو نہیں 21 جنوری کو فیصلہ آئے گا، اور فیصلہ آ گیا. جو پاکستان سے محبت کرتا ہے لازم ہے وہ کراچی سے بھی محبت کرے. ہم کراچی سے اس لیے محبت کرتے ہیں کیونکہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں. ہم کراچی کی پرواہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ پاکستان کی پرواہ ہے. ہم نے پاکستان بنایا تھا اور ہم ہی پاکستان کو بچائیں گے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. عام معافی کا مطالبہ نہیں، ملتی ہے تو اچھی بات ہے. پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر گوہر علی خان کا وائس آف امریکہ کو انٹرویو. کہا کلیش آف ٹائٹنز اب ختم ہونا چاہیے، ایک جماعت کو تنہا نہ کریں، مائنس بانی پی ٹی آئی کسی صورت ممکن نہیں. More than enough. Clash of the Titans, it's got to come to an end. اب ایک سیز فائر ہونی چاہیے جس کے ساتھ بھی یہ کلیش ہے، جہاں سے بھی فورس آ رہا ہے، اینڈ آف اٹ فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرنے کے لیے ہم سب کے ساتھ بات کرنے کو تیار. ٹرسٹ ڈیفیسٹ ضرور رہا ہے اور کنیکٹنگ ڈاٹ کوئی نہیں. پارٹی کو آئسولیٹ کر کے ایک طرف نہ لے کے جائے. وہ لوگ ہمارے مخالف، چاہے وہ سرکار ہے، چاہے وہ عدلیہ ہے، چاہے وہ الیکشن کمیشن ہے، ہمیں ایز اپ دے دے. ایز اپ دیں گے تو انوائرمنٹ بنے گا تو آگے بڑھے. فوج کے ساتھ اس نے کہیں جھگڑا نہیں کیا، یہ ایک مسکنسپشن. ہمارے 815 سیٹوں پہ کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں. ان سے سبق سیکھ لیا کہ یہ چھوڑتے نہیں ہے اور ہم ہار مانتے نہیں. میں عام معافی نہیں چاہتا، معافی ہو جائے تو سب سے بیسٹ ہے. نہیں، مائنس نہیں ہو سکتے کسی صورت. خان صاحب چیئرمین تھے، چیئرمین ہے اور چیئرمین رہیں. بلے کو بچانے کی خاطر چیئرمین شپ سے ریزائن کر دیا، بٹ وی ور فائٹنگ اگینسٹ دا ٹائٹ. ہمیں ہروا لیا ہے، ہم ہارے نہیں. لاہور کے حلقہ این اے 119 میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار نون لیگ کے حق میں دستبردار ہو گئے. محمد وسیم ساتھیوں سمیت نون لیگ میں شامل. باضابطہ اعلان 25 جنوری کو جلسے میں کریں گے. حلقے میں ورکرز سے خطاب میں مریم نواز کی جانب سے کہا گیا 2018 سے 22 تک نااہلی کا اثر پورے ملک نے دیکھا اور بھگتا بھی. سیاسی مخالفین کو رلانے کی خواہش رکھنے والوں کی وجہ سے پورا ملک رو رہا ہے. نواز شریف ہے، لیڈروں والی بات نہیں ہونی چاہیے. میں اپنے آپ کو لیڈر نہیں سمجھتی. آج کے بعد کوئی کارکن گھر نہیں بیٹھے. جس جماعت کے پاس اتنے شیر موجود ہو، شیریاں موجود ہوں، ان جماعت کو کوئی ہرا نہیں سکتا.
मैं अभी भी मुस्लिम लीग नून का हिस्सा हूं। लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर कहते हैं आजकल मुस्लिम लीग नून का बयानिया वोट को इज्जत दो का नहीं है। पीडीएम हुकूमत से चंद दिन पहले वोट को इज्जत दो का बयानिया साइडलाइन हुआ। नून लीग पहले सख्त फिर मुफाहमत, अब इकोनॉमिक बयानिया लेकर चल रही है। इकोनॉमिक के बयानिए में हालिया 16 माह की हुकूमत से रुकावट डाल रही है। तहरीक अदम एतमाद के बाद बड़ा चैलेंज IMF को वापस लाना था, जो मिफ्ता इस्माइल ने किया। मैं नून लीग में हूँ। किसी भी इदारे में आप एंट्री फॉर्म भरते हैं, एग्जिट फॉर्म भरते हैं, तो पॉलिटिक्स में ऐसा कोई चीज नहीं होती। जैसा शाहिद खाकान के अपने पॉइंट ऑफ व्यू है, वो पार्टी का नहीं है, बट ही इज इन PMLN। और भी बहुत से लोग हैं जो कि पार्टी में नहीं रहते भी हैं और उनका अपना इंडिपेंडेंट पॉइंट ऑफ व्यू होता है। अभी भी है वोट को इज्जत दो, मुझे स्लोगन समझ नहीं आ रहा। वोट को इज्जत दो का तो नहीं लगता। जब से PDM की हुकूमत आई थी, उससे कुछ चंद हफ्ते पहले उस वोट को इज्जत दो वो साइड लाइन। अब जब मुफाहमती बयानिया चल रहा है तो मुफाहमत की तरफ चले। तो इकोनॉमिक एजेंडा, अब इकोनॉमिक एजेंडे का मसला ये हो गया कि वो जो 16 महीने की हुकूमत आ गई उसको फिर साइड स्टेप करना पड़ता है। शॉर्ट पीरियड के लिए मिफ्ता इस्माइल रहे थे 4 महीने। पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज उस वक्त क्या था? IMF को वापस लेके आने का। ही ब्रॉट IMF बैक। साग डार, सो ही वाज नॉट अवेलेबल एट द टाइम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो के PDM की हुकूमत बनी। जब उनकी अवेलेबिलिटी थी तो देयर वाज नो चॉइस। और अब खबरें खेल के मैदान से। कौमी हॉकी टीम पेरिस ओलंपिक्स से बाहर हो गई है। क्वालिफायर्स में न्यूजीलैंड ने 2 के मुकाबले 3 गोल से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान बर्तरी हासिल करके भी मैच न जीत सका। मुसलसल 4 शिकस्तों के बाद पाकिस्तान 5वां T20 जीत गया। न्यूजीलैंड को 42 रन से हरा दिया। 135 रन के ताकुब में कीवीज रन पर ढेर हो गए। इफ्तिखार अहमद ने 3 विकेटें उड़ाई। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट ने सहमाही रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में कहा गया है आर्टिकल 19A के तहत मालूमात तक रसाई हर शहरी का हक है। अदालत उज़्मा की सहमाही रिपोर्ट आर्टिकल 19A के तहत पहली बार जारी की गई। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने 16 सितंबर से दिसंबर तक की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी की। सुप्रीम कोर्ट ने 3 माह में 859 केसेस निपटाए। 17 सितंबर 2023 को जेर इल्तवा केसेस की तादाद 56,503 थी। 16 दिसंबर को जेर इल्तवा केसेस की तादाद 55,644 रह गई। कराची में दोस्त ने दोस्त को कत्ल कर डाला। शादी से 4 दिन पहले उसामा जावेद को गोलियां मारकर खून में नहला दिया गया। मेहंदी वाले दिन घर से उसामा का जनाजा उठने पर कोहराम मच गया। गमज़दा वालिद कहते हैं बेटे की 1 माह पहले मुलजिम तलहा से दोस्ती हुई, पता नहीं क्यों मार डाला, इंसाफ फराहम किया जाए। आसिफ खान की रिपोर्ट में मजीद जानिए। कराची के इलाके कोरंगी में दारुल उलूम के करीब से जुम्मे की शब मिलने वाली लाश की शनाख्त उसामा जावेद के नाम से की गई। इतवार को उसामा के यहाँ माइयों की तकरीब थी कि उसी रोज उसका जनाजा उठा। मकतूल के वालिद कहते हैं कि उसामा को उसका दोस्त तलहा घर से लेकर गया था और फिर उसकी लाश मिली। 23 तारीख को बारात है उसकी। आज हमारे घर में माइयों, हमें इंसाफ चाहिए। क्यों मारा उसने, क्या दुश्मनी है हमारे से? उसामा की अचानक मौत से अहले इलाका और दोस्त भी गमजदा हो गए। किसी से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है उसका, हमने उसको कोई ऐसी फील्ड में नहीं देखा। पुलिस ने मुलजिम तलहा को गिरफ्तार करके वारदात में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी बरामद कर ली। गाड़ी से मकतूल का खून और गोलियों के खोल भी मिले हैं। पुलिस का दावा है कि वारदात में मुलजिम तलहा के दीगर 2 साथी भी शामिल हैं, जिनकी तलाश जारी है। उसामा के वालिद का कहना है कि उनके बेटे को नाहक कत्ल किया गया है, उन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन मुस्तंसर हुसैन के साथ मोहम्मद आसिफ खान, ARY न्यूज, कराची। गजा में 107 दिन से जारी इस्राएली बमबारी न रुक पाई। गुज़िश्ता 24 घंटे में मजीद 178 फलस्तीनी शहीद हो गए। इसराइल ने गजा में बच्चों को पानी की एक एक बूंद के लिए तरसा दिया। जालिम फौज ने गजा वालों का जीना मुश्किल कर दिया है। जिंदा रहने के लिए न खाना है और न ही पानी। बच्चे भूख से बिलख रहे हैं। बूढ़े और बीमार दवाओं के मुंतजिर हैं। एक वक्त का खाना लेने के लिए लोग घंटों कतार में लगे रहते हैं। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक। तो निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सहाफियों के लिए प्लॉट स्कीम लॉन्च कर दी है। रिपोर्टर्स 7 मरले जबकि कैमरामैन और फोटोग्राफर्स 3 मरले के प्लॉट के अहल होंगे। जो है वो बड़े सफेद पोश हैं और मुश्किल से गुजारा होता है, तो घर की ऑप्शन उनके लिए नहीं बनती है। हमने प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के रिपोर्टर्स, फोटोग्राफर्स और कैमरामैन जो हैं उनके लिए ये स्कीम लॉन्च की है। 2300 प्लॉट होंगे 7 मरले के और 3 मरले के 1000 प्लॉट होंगे। रिपोर्टर 7 मरले के प्लॉट पे क्वालिफाई करेंगे और कैमरामैन और फोटोग्राफर जो है वो 3 मरले के प्लॉट पे। 2 एकड़ जमीन है। 28 जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। कोशिश है कि 8 फरवरी से पहले हम बैलेटिंग कर दें।
बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए AR वाई न्यूज।